हर तरफ इसकी किताबें और नोट बिखर गए। माज़रत ख़्वाह अजनबी इसके सामान इकट्ठा करने में इसकी मदद के लिए दौड़ा। इनकी आंखें मिल गई और खुशबू का दिल एक धड़कन को छोड़ गया। उसे एक नाकाबिल फ़हम ताल्लुक़ महसूस हुआ, जिसे वक़्त रुक गया हो। अजनबी साहिल अहमद कैंपस में एक सीनियर और मकबूल शख्सियत था। इसकी गर्म मुस्कुराहट और चीत भरी निगाहों ने खुशबू के रुखसारों को हल्का कर दिया था। जब उन्होंने माज़रत और तारुफ का तबादला किया तो खुशबू की शर्म व हया पिघल गई। इसकी जगह आसानी और सुकून के एहसास ने ले ली। साहिल खुशबू के अनोखे नाम और फोटोग्राफी के शौक़ से मुतजस्सिस इसकी दिलचस्पियों के बारे में पूछा। खुशबू ने खुलकर लम्हों को कैद करने और तस्वीर के ज़रिए कहानियाँ सुनाने के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार किया। साहिल ने गौर से सुना। उसकी आंखें सच्ची दिलचस्पी से चमक रही थी। जैसे ही वो अलग हुए, खुशबू को एक अजीब सा खो जाने का एहसास हुआ, जैसे उसने अपना एक टुकड़ा पीछे छोड़ दिया है। वो इस एहसास को ख़त्म नहीं कर सकती थी। उनकी मुलाकात महज एक मौका मुलाकात से ज़्यादा थी। इस शाम खुशबू ने खुद को सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए साहिल के प्रोफाइल तलाश करते हुए पाया। वो हिचकिचाते हुए सोचती रही कि क्या ये बहुत आगे है, लेकिन इसका तजस्सुस जीत गया। जब इसने इसकी तस्वीर को स्क्रॉल किया तो एडवेंचर के लिए मुश्तरक मोहब्बत और दूसरों की मदद करने का जज्बा दरियाफ्त हुआ। खुशबू का दिल धड़क उठा जब उसने महसूस किया कि साहिल ने सिर्फ दिलकश और ख़ूबसूरत है, बल्कि मेहरबान और हमदर्द भी है। वो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन हैरान थी कि क्या इनके रास्ते दोबारा पारा हो जाएंगे और मुस्तक़बिल के लिए क्या हो सकता है। तो व्यूअर्स, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। क्या खुशबू और साहिल एक दूसरे से मिलेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क खुशबू के पहले एपिसोड में आप देखेंगे खुशबू एक शर्मीली और इंतशार पसंद कॉलेज की तालिबा हलचल से भरी कैंपस में गुजर रही है। इसकी नज़रें ज़मीन पर जमी हुई थी। वो सोचों में गुम थी। पिछली रात से अपनी माँ के साथ होने वाले बहस को दोबारा चला रही थी। इसकी वालदा ने इसरार किया कि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करे और फोटोग्राफी के अपने शौक़ को भूल जाए, लेकिन खुशबू का दिल अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए दुखी था। जैसे ही उसने एक कोने का रुख किया, वो एक दिलकश अजनबी से टकरा गई। हर तरफ इसकी किताबें और नोट बिखर गए। माज़रत ख़्वाह अजनबी इसके सामान इकट्ठा करने में इसकी मदद के लिए दौड़ा। इनकी आंखें मिल गई और खुशबू का दिल एक धड़कन को छोड़ गया। उसे एक नाकाबिल फ़हम ताल्लुक़ महसूस हुआ, जिसे वक़्त रुक गया हो। अजनबी साहिल अहमद कैंपस में एक सीनियर और मकबूल शख्सियत था। इसकी गर्म मुस्कुराहट और चीत भरी निगाहों ने खुशबू के रुखसारों को हल्का कर दिया था। जब उन्होंने माज़रत और तारुफ का तबादला किया तो खुशबू की शर्म व हया पिघल गई। इसकी जगह आसानी और सुकून के एहसास ने ले ली। साहिल खुशबू के अनोखे नाम और फोटोग्राफी के शौक़ से मुतजस्सिस इसकी दिलचस्पियों के बारे में पूछा। खुशबू ने खुलकर लम्हों को कैद करने और तस्वीर के ज़रिए कहानियाँ सुनाने के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार किया। साहिल ने गौर से सुना। उसकी आंखें सच्ची दिलचस्पी से चमक रही थी। जैसे ही वो अलग हुए, खुशबू को एक अजीब सा खो जाने का एहसास हुआ, जैसे उसने अपना एक टुकड़ा पीछे छोड़ दिया है। वो इस एहसास को ख़त्म नहीं कर सकती थी। उनकी मुलाकात महज एक मौका मुलाकात से ज़्यादा थी। इस शाम खुशबू ने खुद को सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए साहिल के प्रोफाइल तलाश करते हुए पाया। वो हिचकिचाते हुए सोचती रही कि क्या ये बहुत आगे है, लेकिन इसका तजस्सुस जीत गया। जब इसने इसकी तस्वीर को स्क्रॉल किया तो एडवेंचर के लिए मुश्तरक मोहब्बत और दूसरों की मदद करने का जज्बा दरियाफ्त हुआ। खुशबू का दिल धड़क उठा जब उसने महसूस किया कि साहिल ने सिर्फ दिलकश और ख़ूबसूरत है, बल्कि मेहरबान और हमदर्द भी है। वो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन हैरान थी कि क्या इनके रास्ते दोबारा पारा हो जाएंगे और मुस्तक़बिल के लिए क्या हो सकता है। तो व्यूअर्स, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। क्या खुशबू और साहिल एक दूसरे से मिलेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क खुशबू के पहले एपिसोड में आप देखेंगे खुशबू एक शर्मीली और इंतशार पसंद कॉलेज की तालिबा
ہلچل سے بری کیمپس میں گزر رہی ہے، اس کی نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی۔ وہ سوچوں میں گم تھی، پچھلی رات سے اپنی ماں کے ساتھ ہونے والے بحث کو دوبارہ چلا رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اصرار کیا کہ وہ اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز کرے اور فوٹوگرافی کے اپنے شوق کو بھول جائے، لیکن خوشبو کا دل اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے دکھی تھا۔ جیسے ہی اس نے ایک کونے کا رخ کیا، وہ ایک دلکش اجنبی سے ٹکرا گئی۔ ہر طرف اس کی کتابیں اور نوٹ بکھر گئے۔ معذرت خواہ اجنبی اس کے سامان اکٹھا کرنے میں اس کی مدد کے لیے دوڑا۔ ان کی آنکھیں مل گئی اور خوشبو کا دل ایک دھڑکن کو چھوڑ گیا۔ اسے ایک ناقابل فہم تعلق محسوس ہوا، جسے وقت رک گیا ہو۔ اجنبی ساحل احمد کیمپس میں ایک سینئر اور مقبول شخصیت تھا۔ اس کی گرم مسکراہٹ اور چیت بری نگاہوں نے خوشبو کے رخساروں کو ہلکا کر دیا تھا۔ جب انہوں نے معذرت اور تعارف کا تبادلہ کیا تو خوشبو کی شرم و حیا پگھل گئی۔ اس کی جگہ آسانی اور سکون کے احساس نے لے لی۔ ساحل خوشبو کے انوکھے نام اور فوٹوگرافی کے شوق سے متجسس اس کی دلچسپیوں کے بارے میں پوچھا۔ خوشبو نے کھل کر لمحوں کو قید کرنے اور تصاویر کے ذریعے کہانیاں سنانے کے لیے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ساحل نے غور سے سنا، اس کی آنکھیں سچی دلچسپی سے چمک رہی تھی۔ جیسے ہی وہ الگ ہوئے، خوشبو کو ایک عجیب سا کھو جانے کا احساس ہوا، جیسے اس نے اپنا ایک ٹکڑا پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ وہ اس احساس کو ختم نہیں کر سکتی تھی۔ ان کی ملاقات محض ایک موقع ملاقات سے زیادہ تھی۔ اس شام خوشبو نے خود کو سوشل میڈیا پر اسکرول کرتے ہوئے ساحل کے پروفائل تلاش کرتے ہوئے پایا۔ وہ ہچکچاتے ہوئے سوچتی رہی کہ کیا یہ بہت آگے ہے، لیکن اس کا تجسس جیت گیا۔ جب اس نے اس کی تصاویر کو اسکرول کیا تو ایڈونچر کے لیے مشترکہ محبت اور دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ دریافت ہوا۔ خوشبو کا دل دھڑک اٹھا جب اس نے محسوس کیا کہ ساحل نہ صرف دلکش اور خوبصورت ہے بلکہ مہربان اور ہمدرد بھی ہے۔ وہ مدد نہیں کر سکتی تھی، لیکن حیران تھی کہ کیا ان کے راستے دوبارہ پارا ہو جائیں گے اور مستقبل کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ تو ویورز، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے۔ کیا خوشبو اور ساحل ایک دوسرے سے ملیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق خوشبو کے پہلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے خوشبو ایک شرمیلی اور انتشار پسند کالج کی طالبہ ہلچل سے بری کیمپس میں گزر رہی ہے۔ اس کی نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی۔ وہ سوچوں میں گم تھی، پچھلی رات سے اپنی ماں کے ساتھ ہونے والے بحث کو دوبارہ چلا رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اصرار کیا کہ وہ اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز کرے اور فوٹوگرافی کے اپنے شوق کو بھول جائے، لیکن خوشبو کا دل اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے دکھی تھا۔ جیسے ہی اس نے ایک کونے کا رخ کیا، وہ ایک دلکش اجنبی سے ٹکرا گئی۔ ہر طرف اس کی کتابیں اور نوٹ بکھر گئے۔ معذرت خواہ اجنبی اس کے سامان اکٹھا کرنے میں اس کی مدد کے لیے دوڑا۔ ان کی آنکھیں مل گئی اور خوشبو کا دل ایک دھڑکن کو چھوڑ گیا۔ اسے ایک ناقابل فہم تعلق محسوس ہوا، جسے وقت رک گیا ہو۔ اجنبی ساحل احمد کیمپس میں ایک سینئر اور مقبول شخصیت تھا۔ اس کی گرم مسکراہٹ اور چیت بری نگاہوں نے خوشبو کے رخساروں کو ہلکا کر دیا تھا۔ جب انہوں نے معذرت اور تعارف کا تبادلہ کیا تو خوشبو کی شرم و حیا پگھل گئی۔ اس کی جگہ آسانی اور سکون کے احساس نے لے لی۔ ساحل خوشبو کے انوکھے نام اور فوٹوگرافی کے شوق سے متجسس اس کی دلچسپیوں کے بارے میں پوچھا۔ خوشبو نے کھل کر لمحوں کو قید کرنے اور تصاویر کے ذریعے کہانیاں سنانے کے لیے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ساحل نے غور سے سنا، اس کی آنکھیں سچی دلچسپی سے چمک رہی تھی۔ جیسے ہی وہ الگ ہوئے، خوشبو کو ایک عجیب سا کھو جانے کا احساس ہوا، جیسے اس نے اپنا ایک ٹکڑا پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ وہ اس احساس کو ختم نہیں کر سکتی تھی۔ ان کی ملاقات محض ایک موقع ملاقات سے زیادہ تھی۔ اس شام خوشبو نے خود کو سوشل میڈیا پر اسکرول کرتے ہوئے ساحل کے پروفائل تلاش کرتے ہوئے پایا۔ وہ ہچکچاتے ہوئے سوچتی رہی کہ کیا یہ بہت آگے ہے، لیکن اس کا تجسس جیت گیا۔ جب اس نے اس کی تصاویر کو اسکرول کیا تو ایڈونچر کے لیے مشترکہ محبت اور دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ دریافت ہوا۔ خوشبو کا دل دھڑک اٹھا جب اس نے محسوس کیا کہ ساحل نہ صرف دلکش اور خوبصورت ہے بلکہ مہربان اور ہمدرد بھی ہے۔ وہ مدد نہیں کر سکتی تھی، لیکن حیران تھی کہ کیا ان کے راستے دوبارہ پارا ہو جائیں گے اور مستقبل کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ تو ویورز، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے۔ کیا خوشبو اور ساحل ایک دوسرے سے ملیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔
السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق خوشبو کے پہلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے خوشبو ایک شرمیلی اور انتشار پسند کالج کی طالبہ ہلچل سے بری کیمپس میں گزر رہی ہے۔ اس کی نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی، وہ سوچوں میں گم تھی۔ پچھلی رات سے اپنی ماں کے ساتھ ہونے والے بحث کو دوبارہ چلا رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اصرار کیا کہ وہ اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز کرے اور فوٹوگرافی کے اپنے شوق کو بھول جائے، لیکن خوشبو کا دل اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے دکھی تھا۔ جیسے ہی اس نے ایک کونے کا رخ کیا، وہ ایک دلکش اجنبی سے ٹکرا گئی۔ ہر طرف اس کی کتابیں اور نوٹ بکھر گئے۔ معذرت خواہ اجنبی اس کے سامان اکٹھا کرنے میں اس کی مدد کے لیے دوڑا۔ ان کی آنکھیں مل گئی اور خوشبو کا دل ایک دھڑکن کو چھوڑ گیا۔ اسے ایک ناقابل فہم تعلق محسوس ہوا، جسے وقت رک گیا ہو۔ اجنبی ساحل احمد کیمپس میں ایک سینئر اور مقبول شخصیت تھا۔ اس کے گرم مسکراہٹ اور چیت بری نگاہوں نے خوشبو کے رخساروں کو ہلکا کر دیا تھا۔ جب انہوں نے معذرت اور تعارف کا تبادلہ کیا تو خوشبو کی شرم و حیا پگھل گئی۔ اس کی جگہ آسانی اور سکون کے احساس نے لے لی۔ ساحل خوشبو کے انوکھے نام اور فوٹوگرافی کے شوق سے متجسس اس کی دلچسپیوں کے بارے میں پوچھا۔ خوشبو نے کھل کر لمحوں کو قید کرنے اور تصاویر کے ذریعے کہانیاں سنانے کے لیے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ساحل نے غور سے سنا، اس کی آنکھیں سچی دلچسپی سے چمک رہی تھی۔ جیسے ہی وہ الگ ہوئے، خوشبو کو ایک عجیب سا کھو جانے کا احساس ہوا، جیسے اس نے اپنا ایک ٹکڑا پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ وہ اس احساس کو ختم نہیں کر سکتی تھی۔ ان کی ملاقات محض ایک موقع ملاقات سے زیادہ تھی۔ اس شام خوشبو نے خود کو سوشل میڈیا پر اسکرول کرتے ہوئے ساحل کے پروفائل تلاش کرتے ہوئے پایا۔ وہ ہچکچاتے ہوئے سوچتی رہی کہ کیا یہ بہت آگے ہے، لیکن اس کا تجسس جیت گیا۔ جب اس نے اس کی تصاویر کو اسکرول کیا تو ایڈونچر کے لیے مشترکہ محبت اور دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ دریافت ہوا۔ خوشبو کا دل دھڑک اٹھا جب اس نے محسوس کیا کہ ساحل نے صرف دلکش اور خوبصورت ہے بلکہ مہربان اور ہمدرد بھی ہے۔ وہ مدد نہیں کر سکتی تھی، لیکن حیران تھی کہ کیا ان کے راستے دوبارہ پارا ہو جائیں گے اور مستقبل کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ تو ویورز، اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے۔ کیا خوشبو اور ساحل ایک دوسرے سے ملیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق خوشبو کے پہلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے خوشبو ایک شرمیلی اور انتشار پسند کالج کی طالبہ ہلچل سے بری کیمپس میں گزر رہی ہے۔ اس کی نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی، وہ سوچوں میں گم تھی۔ پچھلی رات سے اپنی ماں کے ساتھ ہونے والے بحث کو دوبارہ چلا رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اصرار کیا کہ وہ اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز کرے اور فوٹوگرافی کے اپنے شوق کو بھول جائے، لیکن خوشبو کا دل اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے دکھی تھا۔ جیسے ہی اس نے ایک کونے کا رخ کیا، وہ ایک دلکش اجنبی سے ٹکرا گئی۔ ہر طرف اس کی کتابیں اور نوٹ بکھر گئے۔ معذرت خواہ اجنبی اس کے سامان اکٹھا کرنے میں اس کی مدد کے لیے دوڑا۔ ان کی آنکھیں مل گئی اور خوشبو کا دل ایک دھڑکن کو چھوڑ گیا۔ اسے ایک ناقابل فہم تعلق محسوس ہوا، جسے وقت رک گیا ہو۔ اجنبی ساحل احمد کیمپس میں ایک سینئر اور مقبول شخصیت تھا۔ اس کے گرم مسکراہٹ اور چیت بری نگاہوں نے خوشبو کے رخساروں کو ہلکا کر دیا تھا۔ جب انہوں نے معذرت اور تعارف کا تبادلہ کیا تو خوشبو کی شرم و حیا پگھل گئی۔ اس کی جگہ آسانی اور سکون کے احساس نے لے لی۔ ساحل خوشبو کے انوکھے نام اور فوٹوگرافی کے شوق سے متجسس اس کی دلچسپیوں کے بارے میں پوچھا۔ خوشبو نے کھل کر لمحوں کو قید کرنے اور تصاویر کے ذریعے کہانیاں سنانے کے لیے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ساحل نے غور سے سنا، اس کی آنکھیں سچی دلچسپی سے چمک رہی تھی۔ جیسے ہی وہ الگ ہوئے، خوشبو کو ایک عجیب سا کھو جانے کا احساس ہوا، جیسے اس نے اپنا ایک ٹکڑا پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ وہ اس احساس کو ختم نہیں کر سکتی تھی۔ ان کی ملاقات محض ایک موقع ملاقات سے زیادہ تھی۔ اس شام خوشبو نے خود کو سوشل میڈیا پر اسکرول کرتے ہوئے ساحل کے پروفائل تلاش کرتے ہوئے پایا۔ وہ ہچکچاتے ہوئے سوچتی رہی کہ کیا یہ بہت آگے ہے، لیکن اس کا تجسس جیت گیا۔ جب اس نے اس کی تصاویر کو اسکرول کیا تو
ایڈونچر کے لیے مشترک محبت اور دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ دریافت ہوا۔ خوشبو کا دل دھڑک اٹھا جب اس نے محسوس کیا کہ ساحل نہ صرف دلکش اور خوبصورت ہے بلکہ مہربان اور ہمدرد بھی ہے۔ وہ مدد نہیں کر سکتی تھی لیکن حیران تھی کہ کیا ان کے راستے دوبارہ پارا ہو جائیں گے اور مستقبل ان کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ ویورز اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے۔ کیا خوشبو اور ساحل ایک دوسرے سے ملیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق خوشبو کے پہلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے خوشبو ایک شرمیلی اور انتشار پسند کالج کی طالبہ ہلچل سے بری کیمپس میں گزر رہی ہے۔ اس کی نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی، وہ سوچوں میں گم تھی۔ پچھلی رات سے اپنی ماں کے ساتھ ہونے والے بحث کو دوبارہ چلا رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اصرار کیا کہ وہ اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز کرے اور فوٹوگرافی کے اپنے شوق کو بھول جائے، لیکن خوشبو کا دل اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے دکھی تھا۔ جیسے ہی اس نے ایک کونے کا رخ کیا، وہ ایک دلکش اجنبی سے ٹکرا گئی۔ ہر طرف اس کی کتابیں اور نوٹ بکھر گئے۔ معذرت خواہ اجنبی اس کے سامان اکٹھا کرنے میں اس کی مدد کے لیے دوڑا۔ ان کی آنکھیں مل گئی اور خوشبو کا دل ایک دھڑکن کو چھوڑ گیا۔ اسے ایک ناقابل فہم تعلق محسوس ہوا، جسے وقت رک گیا ہو۔ اجنبی ساحل احمد کیمپس میں ایک سینئر اور مقبول شخصیت تھا۔ اس کے گرم مسکراہٹ اور چیت بری نگاہوں نے خوشبو کے رخساروں کو ہلکا کر دیا تھا۔ جب انہوں نے معذرت اور تعارف کا تبادلہ کیا تو خوشبو کی شرم و حیا پگھل گئی۔ اس کی جگہ آسانی اور سکون کے احساس نے لے لی۔ ساحل خوشبو کے انوکھے نام اور فوٹوگرافی کے شوق سے متجسس اس کی دلچسپیوں کے بارے میں پوچھا۔ خوشبو نے کھل کر لمحوں کو قید کرنے اور تصاویر کے ذریعے کہانیاں سنانے کے لیے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ساحل نے غور سے سنا، اس کی آنکھ کی سچی دلچسپی سے چمک رہی تھی۔ جیسے ہی وہ الگ ہوئے، خوشبو کو ایک عجیب سا کھو جانے کا احساس ہوا، جیسے اس نے اپنا ایک ٹکڑا پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ وہ اس احساس کو ختم نہیں کر سکتی تھی۔ ان کی ملاقات محض ایک موقع ملاقات سے زیادہ تھی۔ اس شام خوشبو نے خود کو سوشل میڈیا پر اسکرول کرتے ہوئے ساحل کے پروفائل تلاش کرتے ہوئے پایا۔ وہ ہچکچاتے ہوئے سوچتی رہی کہ کیا یہ بہت آگے ہے، لیکن اس کا تجسس جیت گیا۔ جب اس نے اس کی تصاویر کو اسکرول کیا تو ایڈونچر کے لیے مشترک محبت اور دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ دریافت ہوا۔ خوشبو کا دل دھڑک اٹھا جب اس نے محسوس کیا کہ ساحل نہ صرف دلکش اور خوبصورت ہے بلکہ مہربان اور ہمدرد بھی ہے۔ وہ مدد نہیں کر سکتی تھی لیکن حیران تھی کہ کیا ان کے راستے دوبارہ پارا ہو جائیں گے اور مستقبل ان کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ ویورز اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے۔ کیا خوشبو اور ساحل ایک دوسرے سے ملیں گے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق خوشبو کے پہلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے خوشبو ایک شرمیلی اور انتشار پسند کالج کی طالبہ ہلچل سے بری کیمپس میں گزر رہی ہے۔ اس کی نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی، وہ سوچوں میں گم تھی۔ پچھلی رات سے اپنی ماں کے ساتھ ہونے والے بحث کو دوبارہ چلا رہی تھی۔ اس کی والدہ نے اصرار کیا کہ وہ اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز کرے اور فوٹوگرافی کے اپنے شوق کو بھول جائے، لیکن خوشبو کا دل اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے دکھی تھا۔ جیسے ہی اس نے ایک کونے کا رخ کیا، وہ ایک دلکش اجنبی سے ٹکرا گئی۔ ہر طرف اس کی کتابیں اور نوٹ بکھر گئے۔ معذرت خواہ اجنبی اس کے سامان اکٹھا کرنے میں اس کی مدد کے لیے دوڑا۔ ان کی آنکھیں مل گئی اور خوشبو کا دل ایک دھڑکن کو چھوڑ گیا۔ اسے ایک ناقابل فہم تعلق محسوس ہوا، جسے وقت رک گیا ہو۔ اجنبی ساحل احمد کیمپس میں ایک سینئر اور مقبول شخصیت تھا۔ اس کے گرم مسکراہٹ اور چیت بری نگاہوں نے خوشبو کے رخساروں کو ہلکا کر دیا تھا۔ جب انہوں نے معذرت اور تعارف کا تبادلہ کیا تو خوشبو کی شرم و حیا پگھل گئی۔ اس کی جگہ آسانی اور سکون کے احساس نے لے لی۔ ساحل خوشبو کے انوکھے نام اور فوٹوگرافی کے شوق سے متجسس اس کی دلچسپیوں کے بارے میں پوچھا۔ خوشبو نے کھل کر لمحوں کو قید کرنے اور تصاویر کے ذریعے کہانیاں سنانے کے لیے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ساحل نے غور سے سنا، اس کی آنکھ کی سچی دلچسپی سے چمک رہی تھی۔ جیسے ہی وہ الگ ہوئے،
खुशबू को एक अजीब सा खो जाने का एहसास हुआ, जैसे उसने अपना एक टुकड़ा पीछे छोड़ दिया है। वो इस एहसास को ख़त्म नहीं कर सकती थी। उनकी मुलाकात महज एक मौका मुलाकात से ज़्यादा थी। इस शाम खुशबू ने खुद को सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए साहिल के प्रोफाइल तलाश करते हुए पाया। वो हिचकिचाते हुए सोचती रही कि क्या ये बहुत आगे है, लेकिन इसका तजस्सुस जीत गया। जब इसने इसकी तस्वीर को स्क्रॉल किया तो एडवेंचर के लिए मुश्तरक मोहब्बत और दूसरों की मदद करने का जज्बा दरियाफ्त हुआ। खुशबू का दिल धड़क उठा जब उसने महसूस किया कि साहिल ने सिर्फ दिलकश और ख़ूबसूरत है, बल्कि मेहरबान और हमदर्द भी है। वो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन हैरान थी कि क्या इनके रास्ते दोबारा पारा हो जाएंगे और मुस्तकबिल के लिए क्या हो सकता है। तो व्यूअर्स, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। क्या खुशबू और साहिल एक दूसरे से मिलेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क खुशबू के पहले एपिसोड में आप देखेंगे खुशबू एक शर्मीली और इंतशार पसंद कॉलेज की तालिबा हलचल से भरी कैंपस में गुजर रही है। इसकी नज़रें ज़मीन पर जमी हुई थी। वो सोचों में गुम थी। पिछली रात से अपनी माँ के साथ होने वाले बहस को दोबारा चला रही थी। इसकी वालदा ने इसरार किया कि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करे और फोटोग्राफी के अपने शौक़ को भूल जाए, लेकिन खुशबू का दिल अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए दुखी था। जैसे ही उसने एक कोने का रुख किया, वो एक दिलकश अजनबी से टकरा गई। हर तरफ इसकी किताबें और नोट बिखर गए। माज़रत ख्वाह अजनबी इसके सामान इकट्ठा करने में इसकी मदद के लिए दौड़ा। इनकी आंखें मिल गई और खुशबू का दिल एक धड़कन को छोड़ गया। उसे एक नाकाबिल फहम ताल्लुक़ महसूस हुआ, जिसे वक़्त रुक गया हो। अजनबी साहिल अहमद कैंपस में एक सीनियर और मकबूल शख्सियत था। इसके गर्म मुस्कुराहट और चीत भरी निगाहों ने खुशबू के रुखसारों को हल्का कर दिया था। जब उन्होंने माज़रत और तारुफ का तबादला किया तो खुशबू की शर्म व हया पिघल गई। इसकी जगह आसानी और सुकून के एहसास ने ले ली। साहिल खुशबू के अनोखे नाम और फोटोग्राफी के शौक़ से मुतजस्सिस इसकी दिलचस्पियों के बारे में पूछा। खुशबू ने खुलकर लम्हों को कैद करने और तस्वीर के ज़रिए कहानियाँ सुनाने के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार किया। साहिल ने गौर से सुना। उसकी आंखें सच्ची दिलचस्पी से चमक रही थी। जैसे ही वो अलग हुए, खुशबू को एक अजीब सा खो जाने का एहसास हुआ, जैसे उसने अपना एक टुकड़ा पीछे छोड़ दिया है। वो इस एहसास को ख़त्म नहीं कर सकती थी। उनकी मुलाकात महज एक मौका मुलाकात से ज़्यादा थी। इस शाम खुशबू ने खुद को सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए साहिल के प्रोफाइल तलाश करते हुए पाया। वो हिचकिचाते हुए सोचती रही कि क्या ये बहुत आगे है, लेकिन इसका तजस्सुस जीत गया। जब इसने इसकी तस्वीर को स्क्रॉल किया तो एडवेंचर के लिए मुश्तरक मोहब्बत और दूसरों की मदद करने का जज्बा दरियाफ्त हुआ। खुशबू का दिल धड़क उठा जब उसने महसूस किया कि साहिल ने सिर्फ दिलकश और ख़ूबसूरत है, बल्कि मेहरबान और हमदर्द भी है। वो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन हैरान थी कि क्या इनके रास्ते दोबारा पारा हो जाएंगे और मुस्तकबिल के लिए क्या हो सकता है। तो व्यूअर्स, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। क्या खुशबू और साहिल एक दूसरे से मिलेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क खुशबू के पहले एपिसोड में आप देखेंगे खुशबू एक शर्मीली और इंतशार पसंद कॉलेज की तालिबा हलचल से भरी कैंपस में गुजर रही है। इसकी नज़रें ज़मीन पर जमी हुई थी। वो सोचों में गुम थी। पिछली रात से अपनी माँ के साथ होने वाले बहस को दोबारा चला रही थी। इसकी वालदा ने इसरार किया कि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करे और फोटोग्राफी के अपने शौक़ को भूल जाए, लेकिन खुशबू का दिल अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए दुखी था। जैसे ही उसने एक कोने का रुख किया, वो एक दिलकश अजनबी से टकरा गई। हर तरफ इसकी किताबें और नोट बिखर गए। माज़रत ख्वाह अजनबी इसके सामान इकट्ठा करने में इसकी मदद के लिए दौड़ा। इनकी आंखें मिल गई और खुशबू का दिल एक धड़कन को छोड़ गया। उसे एक नाकाबिल फहम ताल्लुक़ महसूस हुआ, जिसे वक़्त रुक गया हो। अजनबी साहिल अहमद कैंपस में एक सीनियर और मकबूल शख्सियत था। इसके गर्म मुस्कुराहट और चीत भरी निगाहों ने खुशबू के रुखसारों को हल्का कर दिया था। जब उन्होंने माज़रत और तारुफ का तबादला किया तो खुशबू की शर्म व हया पिघल गई। इसकी जगह आसानी और सुकून के एहसास ने ले ली। साहिल खुशबू के अनोखे नाम और फोटोग्राफी के शौक़ से मुतजस्सिस इसकी दिलचस्पियों के बारे में पूछा।
खुशबू ने खुलकर लम्हों को कैद करने और तस्वीर के ज़रिए कहानियाँ सुनाने के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार किया। साहिल ने गौर से सुना, उसकी आंख की सच्ची दिलचस्पी से चमक रही थी। जैसे ही वो अलग हुए, खुशबू को एक अजीब सा खो जाने का एहसास हुआ, जैसे उसने अपना एक टुकड़ा पीछे छोड़ दिया है। वो इस एहसास को ख़त्म नहीं कर सकती थी। उनकी मुलाकात महज एक मौका मुलाकात से ज़्यादा थी। इस शाम खुशबू ने खुद को सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए साहिल के प्रोफाइल तलाश करते हुए पाया। वो हिचकिचाते हुए सोचती रही कि क्या ये बहुत आगे है, लेकिन इसका तजस्सुस जीत गया। जब इसने इसकी तस्वीर को स्क्रॉल किया तो एडवेंचर के लिए मुश्तरक मोहब्बत और दूसरों की मदद करने का जज्बा दरियाफ्त हुआ। खुशबू का दिल धड़क उठा जब उसने महसूस किया कि साहिल ने सिर्फ दिलकश और ख़ूबसूरत है, बल्कि मेहरबान और हमदर्द भी है। वो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन हैरान थी कि क्या इनके रास्ते दोबारा पारा हो जाएंगे और मुस्तक़बिल के लिए क्या हो सकता है। तो व्यूअर्स, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। क्या खुशबू और साहिल एक दूसरे से मिलेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क खुशबू के पहले एपिसोड में आप देखेंगे खुशबू एक शर्मीली और इंतशार पसंद कॉलेज की तालिबा हलचल से भरी कैंपस में गुजर रही है। इसकी नज़रें ज़मीन पर जमी हुई थी। वो सोचों में गुम थी। पिछली रात से अपनी माँ के साथ होने वाले बहस को दोबारा चला रही थी। इसकी वालदा ने इसरार किया कि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करे और फोटोग्राफी के अपने शौक़ को भूल जाए, लेकिन खुशबू का दिल अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए दुखी था। जैसे ही उसने एक कोने का रुख किया, वो एक दिलकश अजनबी से टकरा गई। हर तरफ इसकी किताबें और नोट बिखर गए। माज़रत ख्वाह अजनबी इसके सामान इकट्ठा करने में इसकी मदद के लिए दौड़ा। इनकी आंखें मिल गई और खुशबू का दिल एक धड़कन को छोड़ गया। उसे एक नाकाबिल फहम ताल्लुक़ महसूस हुआ, जिसे वक़्त रुक गया हो। अजनबी साहिल अहमद कैंपस में एक सीनियर और मकबूल शख्सियत था। इसके गर्म मुस्कुराहट और चीत भरी निगाहों ने खुशबू के रुखसारों को हल्का कर दिया था। जब उन्होंने माज़रत और तारुफ का तबादला किया तो खुशबू की शर्म व हया पिघल गई। इसकी जगह आसानी और सुकून के एहसास ने ले ली। साहिल खुशबू के अनोखे नाम और फोटोग्राफी के शौक़ से मुतजस्सिस इसकी दिलचस्पियों के बारे में पूछा। खुशबू ने खुलकर लम्हों को कैद करने और तस्वीर के ज़रिए कहानियाँ सुनाने के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार किया। साहिल ने गौर से सुना, उसकी आंख की सच्ची दिलचस्पी से चमक रही थी। जैसे ही वो अलग हुए, खुशबू को एक अजीब सा खो जाने का एहसास हुआ, जैसे उसने अपना एक टुकड़ा पीछे छोड़ दिया है। वो इस एहसास को ख़त्म नहीं कर सकती थी। उनकी मुलाकात महज एक मौका मुलाकात से ज़्यादा थी। इस शाम खुशबू ने खुद को सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए साहिल के प्रोफाइल तलाश करते हुए पाया। वो हिचकिचाते हुए सोचती रही कि क्या ये बहुत आगे है, लेकिन इसका तजस्सुस जीत गया। जब इसने इसकी तस्वीर को स्क्रॉल किया तो एडवेंचर के लिए मुश्तरक मोहब्बत और दूसरों की मदद करने का जज्बा दरियाफ्त हुआ। खुशबू का दिल धड़क उठा जब उसने महसूस किया कि साहिल ने सिर्फ दिलकश और ख़ूबसूरत है, बल्कि मेहरबान और हमदर्द भी है। वो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन हैरान थी कि क्या इनके रास्ते दोबारा पारा हो जाएंगे और मुस्तक़बिल के लिए क्या हो सकता है। तो व्यूअर्स, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। क्या खुशबू और साहिल एक दूसरे से मिलेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क खुशबू के पहले एपिसोड में आप देखेंगे खुशबू एक शर्मीली और इंतशार पसंद कॉलेज की तालिबा हलचल से भरी कैंपस में गुजर रही है। इसकी नज़रें ज़मीन पर जमी हुई थी। वो सोचों में गुम थी। पिछली रात से अपनी माँ के साथ होने वाले बहस को दोबारा चला रही थी। इसकी वालदा ने इसरार किया कि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करे और फोटोग्राफी के अपने शौक़ को भूल जाए, लेकिन खुशबू का दिल अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए दुखी था। जैसे ही उसने एक कोने का रुख किया, वो एक दिलकश अजनबी से टकरा गई। हर तरफ इसकी किताबें और नोट बिखर गए। माज़रत ख्वाह अजनबी इसके सामान इकट्ठा करने में इसकी मदद के लिए दौड़ा। इनकी आंखें मिल गई और खुशबू का दिल एक धड़कन को छोड़ गया।
उसे एक नाकाबिल फ़हम ताल्लुक़ महसूस हुआ जिसे वक़्त रुक गया हो। अजनबी साहिल अहमद कैंपस में एक सीनियर और मकबूल शख्सियत था। इसके गर्म मुस्कुराहट और चीत भरी निगाहों ने खुशबू के रुखसारों को हल्का कर दिया था। जब उन्होंने मुआज़रत और तारुफ का तबादला किया तो खुशबू की शर्म व हया पिघल गई। इसकी जगह आसानी और सुकून के एहसास ने ले ली। साहिल खुशबू के अनोखे नाम और फोटोग्राफी के शौक़ से मुतजस्सिस इसकी दिलचस्पियों के बारे में पूछा। खुशबू ने खुलकर लम्हों को कैद करने और तस्वीर के ज़रिए कहानियाँ सुनाने के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार किया। साहिल ने गौर से सुना। उसकी आंखें सच्ची दिलचस्पी से चमक रही थी। जैसे ही वो अलग हुए खुशबू को एक अजीब सा खो जाने का एहसास हुआ, जैसे उसने अपना एक टुकड़ा पीछे छोड़ दिया है। वो इस एहसास को ख़त्म नहीं कर सकती थी। उनकी मुलाकात महज एक मौका मुलाकात से ज़्यादा थी। इस शाम खुशबू ने खुद को सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए साहिल के प्रोफाइल तलाश करते हुए पाया। वो हिचकिचाते हुए सोचती रही कि क्या ये बहुत आगे है, लेकिन इसका तजस्सुस जीत गया। जब इसने इसकी तस्वीर को स्क्रॉल किया तो एडवेंचर के लिए मुश्तरक मोहब्बत और दूसरों की मदद करने का जज्बा दरियाफ्त हुआ। खुशबू का दिल धड़क उठा जब उसने महसूस किया कि साहिल ने सिर्फ दिलकश और ख़ूबसूरत है बल्कि मेहरबान और हमदर्द भी है। वो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन हैरान थी कि क्या इनके रास्ते दोबारा पारा हो जाएंगे और मुस्तक़बिल के लिए क्या हो सकता है। तो व्यूअर्स, अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। क्या खुशबू और साहिल एक दूसरे से मिलेंगे? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क खुशबू के पहले एपिसोड में आप देखेंगे खुशबू एक शर्मीली और इंतशार पसंद कॉलेज की तालिबा हलचल से भरी कैंपस में गुजर रही है। इसकी नज़रें ज़मीन पर जमी हुई थी। वो सोचों में गुम थी। पिछली रात से अपनी माँ के साथ होने वाले बहस को दोबारा चला रही थी। इसकी वालदा ने इसरार किया कि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करे और फोटोग्राफी के अपने शौक़ को भूल जाए, लेकिन खुशबू का दिल अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए दुखी था। जैसे ही उसने एक कोने का रुख किया, वो एक दिलकश अजनबी से टकरा गई। हर तरफ इसकी किताबें और नोट बिखर गए। माज़रत ख्वाह अजनबी इसके सामान इकट्ठा करने में इसकी मदद के लिए दौड़ा। इनकी आंखें मिल गई और खुशबू का दिल एक धड़कन को छोड़ गया। उसे एक नाकाबिल फ़हम ताल्लुक़ महसूस हुआ जिसे वक़्त रुक गया हो। अजनबी साहिल अहमद कैंपस में एक सीनियर और मकबूल शख्सियत था। इसके गर्म मुस्कुराहट और चीत भरी निगाहों ने खुशबू के रुखसारों को हल्का कर दिया था। जब उन्होंने मुआज़रत और तारुफ का तबादला किया तो खुशबू की शर्म व हया पिघल गई। इसकी जगह आसानी और सुकून के एहसास ने ले ली। साहिल खुशबू के अनोखे नाम और फोटोग्राफी के शौक़ से मुतजस्सिस इसकी दिलचस्पी